मुआज़िज़ सामीन हज़रात, काफ़ी दिन से ये तमन्ना थी कि हुजूर सरवरे कायनात को जो मेराज हुई है उसके बारे में आप लोगों को बताया जाए। लीजिए, आज आप हज़रात के सामने हुजूर सरवरे कायनात जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की मेराज पाक का पूरा वाक़या किस तरीक़े से आपको मेराज हुई है ये हम पेश करने जा रहे हैं। यूँ तो आप लोग हमारे बहुत सारे कैसेट सुनते ही रहते हैं, लेकिन ये कैसेट मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगा, क्योंकि मेराज का मुकम्मल वाक़या जनाबे शौक वज़ीर गंजवी ने बहुत ही अच्छे अंदाज में लिखा है और म्यूज़िक के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं राजेंद्र प्रसन्ना। लीजिए, तस्लीम आरिफ सैदपुर बदायूनी की आवाज़ में समात फरमाइए वाक़या मेराज रसूल। शफ़ाअत का मिला कैसे नबी को ताज सुन लीजिए। दो आलम में किसी ने भी नहीं ये मर्तबा पाया, मिलेगी ताजगी ईमान को मेराज सुन लीजिए। मिलेगी ताजगी ईमान को मेराज सुन लीजिए। इसलिए जनाब शौक क्या कह रहे हैं, समात फरमाइए। सुनाता हूँ सुनो अब शौक से मेराज की बातें, सुनाता हूँ सुनो ये शौक से मेराज की बातें। हुई जिस रात को नूर अला रहे मक्की बरसाती, हुई जिस रात को नूर अला रहे मक्की बरसाती, हुई जिस रात को नूर अला रहे मक्की बरसाती। आज़म को खुदाए पाक ने जिस दम, तो वो जुम्बिश लगा करने करार उसको न था पैहम। तो फरमाया खुदा ने तेरी किस्मत जगमगाएंगे कि हम महबूब को अपने तेरे ऊपर बुलाएंगे। हुआ खुश अर्श आज़म और फिर उसको करार आया, खुदा ने एक दिन ये अपना वादा पूरा फरमाया। बनाए जब ज़मीनो आसमां दोनों को जीनत दी, सुनो अब गौर से अल्लाह ने क्या क्या फजीलत दी। ज़मीनो आसमां में छिड़ गई जब बहस अजमत की, दलीलें पेश की दोनों ने फिर अपनी फजीलत की। फलक बोला ज़मी से मुझको हासिल सरबलंदी है, ज़मी बोली कि मुझको आजिज़ी से अर्जुमंदी है। फलक बोला कि मुझ पर चांद सूरज और सितारे हैं, ज़मी बोली मेरे दामन में फूलों के नजारे हैं। फलक बोला कि मुझ पर अर्श है, लौहो कलम कुर्सी, ज़मी बोली समंदर मुझ में है और उसमें है मोती। फलक बोला कि अंजुम से जड़ा मेरा सफीना है, ज़मी बोली हरम है मुझ में जबले तूरे सीना है। फलक बोला कि मेरा लाज वर्दी शामियाना है,
زمیں بولی کہ مجھ میں لال گوہر کا خزانہ ہے، زمیں بولی کہ مجھ میں لال گوہر کا خزانہ ہے، زمیں بولی کہ مجھ میں لال گوہر کا خزانہ ہے۔ انوار ہیں مجھ میں، زمیں بولی کہ اللہ پاک کے اسرار ہیں مجھ میں۔ فلک بولا میرے شمس و قمر گردش میں رہتے ہیں، زمیں بولی کہ دریا اور چشمے مجھ میں بہتے ہیں۔ فلک بولا جماعت مجھ پہ رہتی ہے فرشتوں کی، زمیں بولی ہے مجھ میں خانقاہیں حق پرستوں کی۔ فلک بولا کہ نیلا رنگ میرا دل لبھاتا ہے، زمیں بولی کہ میرا سبزہ سب کے کام آتا ہے۔ فلک بولا کہ مجھ میں کہکشاں تاروں جڑی دیکھو، زمیں بولی کہ مجھ میں ہیرے موتی کی لڑی دیکھو۔ فلک بولا میرے دامن میں بادل کالے کالے ہیں، زمیں بولی پہاڑوں کے میرے منظر نرالے ہیں۔ فلک بولا فرشتوں میں میری عظمت کا چرچا ہے، زمیں بولی میری مسجد میں رب کا ذکر ہوتا ہے۔ فلک نے فخر سے پھر اور بھی کافی دلیلیں دیں، زمین ہو کے شرمندہ نگاہیں اپنی نیچی کی۔ زمین پر جب محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، زمین فخر سے پھر آسماں برتان برسائے۔ زمین بولی فلک سے اب بتا تو کون آلہ ہے، زمین بولی فلک سے اب بتا تو کون آلہ ہے، میرے اوپر شہنشاہ دو عالم کملی والا ہے، میرے اوپر شہنشاہ دو عالم کملی والا ہے، میرے اوپر شہنشاہ دو عالم کملی والا ہے۔ سن کر یہ شرمندہ ہوا، آنسو ہوئے جاری، کہا یا رب بلندی میری مٹی میں ملی ساری، برابر کر زمین کے میرا رتبہ مجھ کو عزت دے، محمد مصطفیٰ کے قدموں سے مجھ کو بھی زینت دے۔ ہوا ارشاد اچھا غم نہ کر، وہ دن بھی آئے گا، تیرے اوپر امام الانبیاء تشریف لائے گا۔ برس 40 گزرے تو مبارک وہ گھڑی آئی، بنام مصطفیٰ اللہ کی پہلی وحی آئی۔ کرو اعلان اے محبوب تم اپنی رسالت کا، کیا پھر کام جاری آپ نے دینی ہدایت کا۔ صفا کی چوٹی پر چڑھ کر بلایا مکے والوں کو، خدا واحد ہے یہ کلمہ سنایا مکے والوں کو۔ ہوئے ناراض سب ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا،